बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। डियर लिसनर्स एंड स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। आज हम बिज़नेस कम्युनिकेशन के लेक्चर नंबर 5 के साथ हाजिर खिदमत हैं। आज हम कारोबारी अबलाग के मकासद यानी गोल्स एंड पर्पसेस ऑफ बिज़नेस कम्युनिकेशन डिस्कस करेंगे। तो स्टेप्स आपके सामने वन बाय वन लिखे हैं, इनके हम इन पर बहस करते हैं। कारोबारी अबलाग के मकासद को इन पॉइंट्स को डिस्कस करने से पहले ये आपके सामने मैं कुछ बातें रखता हूँ कि एक अफसर जो बिज़नेस का होता है या किसी भी ऑफिस में होता है, तो एक अफसर आला मनसूबा जात की प्लानिंग, फैसला करने और अपने मकासद हासिल करने के लिए मालूमात वसूल करता है। और ये मालूमात के मेयार पर मुनहसर होता है कि एक मैनेजर अपने मकासद में किस हद तक मौसर अंदाज में कामयाब होता है कि नहीं। अगर मालूमात मेयारी होंगी और उनकी बुनियाद पर फैसले और प्लानिंग दुरुस्त होगी तो वो एक कामयाब मैनेजर होगा, वरना नहीं। मालूमात का तबादला अफराद के लिए एक मुआशरती ज़रूरत है, इसके बगैर उनकी बका मुश्किल होगी। एक मुआशरा हो या अदारा, निचले तबके के अफराद को अपने हलके के बारे में मालूमात दरकार होती हैं और ऊपर वाले तबके के अफराद को फैसलों, प्लानिंग और नताइज हासिल करने के लिए मालूमात की ज़रूरत होती है। और दोनों की बका और तरक्की के लिए मालूमात का तबादला ज़रूरी है। तो एक अदारा में मालूमात या ख़तो किताबत या अबलाग के जो मकासद हैं वो हम वन बाय वन ये डिस्कस करते हैं, जिनमें पहला पॉइंट है मुस्तकबिल की मनसूबाबंदी यानी फ्यूचर प्लानिंग। एक मैनेजर को उसके काम के बारे में साबका तमाम मालूमात मुहैया करना ताकि वो अपने अदारा के मुस्तकबिल की सरगर्मियों की मनसूबाबंदी कर सके, कारोबारी अबलाग ज़रूरी है। तो एक मकसद कारोबारी अबलाग के मकासद में से फ्यूचर प्लानिंग है। अगर एक मैनेजर को उसके प्रीवियस रिकॉर्ड के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन मौजूद होंगी तो प्रेजेंट को देखते हुए फ्यूचर की वो प्लानिंग कर सकेगा। सेकंड नंबर पर है डिलीवरिंग प्लानिंग, मनसूबा जात की तकसीम। जो मनसूबा जात बनाए गए हैं उन पर अमल करने के लिए अदारा के जूनियर स्टाफ तक कंपनी की सारी प्लानिंग को पहुंचाना भी कारोबारी अबलाग में इसके मकासद में शामिल है। तीसरे नंबर पर है फॉर रिजल्ट मेक प्रिंसिपल्स यानी नताइज के हसूल के लिए असूल बनाना। मनसूबाबंदी के ज़रिए नताइज हासिल करने के लिए क़वायद व ज़वाबित असूल बनाना भी कारोबारी अबलाग के मकासद में शामिल है। उसके बाद है फ़ैसला करने में आसानी, ईजी डिसीजंस, मालूमात की मुख्तलिफ अफराद तक मौसर तरसील के लिए असूल बनाना ताकि फ़ैसले करने के अमल में आसानी पैदा हो। ये भी कारोबारी अबलाग के मकासद में शामिल है। नेक्स्ट स्टेज में परमिशन ऑफ डिसीजंस, फ़ैसलों की इजाज़त लेना। आला अफसरान को मंतकी और पेचीदा फ़ैसलों की इजाज़त देना ताकि वो कामयाबी और नाकामी के खौफ के बगैर मसाइल हल कर सकें, ये भी गोल्स ऑफ बिज़नेस कम्युनिकेशन में शामिल है। नेक्स्ट है मुस्तकबिल की सरगर्मियाँ यानी फ्यूचर एक्टिविटीज़। एक अफसर आला को मौका मुहैया करना ताकि वो अपने मकासद हासिल करे और अपनी खामियों और कमज़ोरियों को तलाश करे ताकि मुस्तकबिल की सरगर्मियों में बेहतरी पैदा की जा सके, और इसके लिए भी अफेक्टिव कम्युनिकेशन का होना ज़रूरी है। उसके बाद सेवन्थ नंबर पर है ज़ाती और इज्तमाही ज़िम्मेदारियों का एहसास यानी इंडिविजुअल एंड कलेक्टिव रेस्पॉन्सिबिलिटीज़। इन सब के अलावा जो अभी हम डिस्कस कर चुके हैं, मुरासलत यानी कम्युनिकेशन का सबसे अहम मकसद लोगों को एक अदारा में या मुआशरा में मिलजुल कर रहने में मदद फराहम करता है ताकि वो मुआशरा में अपनी ज़ाती और इज्तमाही ज़िम्मेदारियों पर पूरा उतरें। इस तरह मुरासलत और मालूमात यानी कम्युनिकेशन और इंफॉर्मेशन के तबादला से लोग बेहतर नताइज भी हासिल कर सकते हैं। 8th नंबर पर हमारे पास कारोबारी अबलाग के मकासद में है अंदरूनी और बैरूनी राब्ता यानी इंटरनल एंड एक्सटर्नल लिंक। तो कारोबारी अबलाग के ज़रिए इंतज़ामिया अदारा के अंदर और बाहर दोनों तरह से ही राब्ता रखती है और इस तरह वर्कर्स की राय, उनकी आरा, उनके ख़यालात और उनके नज़रियात के बारे में मालूमात हासिल करके उनके मसाइल हल करके अदारा की तरक्की में अहम किरदार अदा करती है। इसी तरह अपनी प्रोडक्ट की फ़रोख्त में इजाफ़ा करने के लिए बैरूनी अफराद से भी राब्ता रखती है ताकि फ़रोख्त और मुनाफा के टारगेट को हासिल करके कंपनी के मकासद को हासिल किया जा सके। इस मकसद के लिए मैनेजर हजरात ज़्यादा से ज़्यादा राब्ता रखने के लिए मुख्तलिफ़ ब्रांचों, खा वो मुल्क में हों या दूसरे ममालिक में, मुख्तलिफ़ ब्रांचों का दौरा करते हैं। इसके अलावा आजकल तो बड़ी बड़ी कंपनियां सैटेलाइट के ज़रिए
اور اپنے ای میل نمبر کے ذریعے یا اپنے جو سوشل میڈیا ہے اس کے ذریعے بھی اپنے ملازمین اور گاہکوں سے رابطہ رکھتی ہیں۔ 9 نمبر پہ ہے ہمارے پاس کاروباری ابلاغ میں اخلاقیات یعنی ایتھکس ان بزنس کمیونیکیشن۔ کاروباری ابلاغ کا یہ بھی مقصد ہے کہ جو بھی معلومات ادارہ کی مصنوعات سے متعلقہ ہوں، حقائق پر مبنی ہوں، ریئل ہوں، فیکٹس پر مبنی ہوں اور عوام کو اپنا منافع حاصل کرنے کے لیے دھوکہ نہ دیا جائے، کیونکہ ہر کاروباری ادارے کا اخلاقی فرض ہے کہ وہ عوام کی فلاح، صحت اور بہتری کو مد نظر رکھتے ہوئے اشیاء پیدا کرے اور اسی نقطہ نظر سے عوام کو معلومات درست انداز میں مہیا کرے۔ کاروباری ابلاغ کے ذریعے اپنی اشیاء کو مثبت انداز میں متعارف کروا کے اصل ٹارگٹ حاصل کرنے میں مدد ملتی ہے اور یہ مقصد حاصل کیا جا سکتا ہے۔ 10 نمبر پہ ہے ہمارے پاس بین الاقوامی ثقافت کو سمجھنا، یہ بھی کاروباری ابلاغ کے مقاصد میں شامل ہے۔ ٹو انڈرسٹینڈ انٹرنیشنل کلچر۔ آج کل ملٹی نیشنل کمپنیز MNCs دنیا کے اکثر ممالک میں اپنی شاخیں کھولتی ہیں اور اپنی پروڈکٹ کو بیچتی ہیں، لیکن اس کے لیے پہلے اپنے افسران کو ان ممالک کی ثقافت، مذہب، رسم و رواج، عادات اور زبان کے بارے میں معلومات پہنچاتی ہیں اور ان کی تربیت کرتی ہیں تاکہ اپنی مصنوعات کو بہتر طریقہ سے انٹروڈیوس کروا کر ان ممالک کی مارکیٹ میں اپنی جگہ پیدا کی جا سکے۔ اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے بھی کاروباری ابلاغ کی مدد لی جاتی ہے، کیونکہ اگر دوسرے ممالک کے رسم و رواج اور ثقافت وغیرہ کے مطابق معلومات کو پہنچایا جائے گا اور معلومات درست انداز میں پہنچائی جائیں گی تو آپ کی پروڈکٹ کی طلب زیادہ ہوگی، ڈیمانڈ زیادہ ہوگی، اور اگر ابلاغ ہی درست انداز میں نہیں ہوگا، کمیونیکیشن ہی درست انداز میں نہیں ہوگی تو آپ کی پروڈکٹ کی طلب بھی نہ ہونے کے برابر ہوگی۔ اس طرح ابلاغ کے ذریعے دوسرے ممالک کی ثقافت کو سمجھنے میں آسانی رہتی ہے، اور آج کے دور میں کمپیوٹر، انٹرنیٹ، کیبل اور موبائل نے یہ مسئلہ بھی حل کر دیا ہے، جس کی مدد سے ہم دوسرے ممالک کی ثقافت کو بہتر انداز میں سمجھنے میں آسانی محسوس کرتے ہیں۔ اس کے بعد 11 نمبر پر ہے کاروباری ابلاغ کے مقاصد میں جدید ترین ٹیکنالوجی کا استعمال، یوز آف ماڈرن ٹیکنالوجی۔ آج کل کے دور میں جتنی ترقی بھی کاروبار نے کی ہے وہ جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے ابلاغ سے ہی کی ہے۔ اب چند سیکنڈز میں ایک پیغام دنیا کے ایک حصے سے دوسرے حصے میں انٹرنیٹ، ای میل اور سوشل میڈیا کے ذریعے پہنچ جاتا ہے۔ اگر ہم نصف صدی پیچھے چلے جائیں تو معلوم ہوتا ہے کہ امریکہ جیسے ترقی یافتہ ملک میں بھی دفاتر میں فائلوں اور کتابوں کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں، نصف صدی پہلے، 50 ایئرز بیک۔ لیکن کمپیوٹر کی ایجاد نے، انٹرنیٹ کی ایجاد نے، یہ 4G 5G نے ان فائلوں کے ڈھیروں کو چند کمپیوٹر ڈسک میں تبدیل کر دیا ہے یا چند کمپیوٹر کی ہارڈ ڈسک میں سیو کر دیا ہے۔ ریکارڈ رکھنے میں بھی آسانی اور دنیا کی ہر زبان میں پیغامات کی تبدیلی بھی ممکن ہو چکی ہے۔ آج کل گوگل وائس کے ذریعے آپ اپنی ایک زبان کے پیغام کو دوسری لینگویج میں چینج کر سکتے ہیں، لیکن اس ٹیکنالوجی کے درست استعمال سے ہی یہ ممکن ہے کہ ہم اپنے الفاظ کو درست پیغام میں تبدیل کرنے کے اہل ہیں۔ اس طرح جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے ہم کاروباری مقاصد حاصل کرنے کے قابل ہو گئے ہیں۔ اس کے بعد ہمارے پاس ہے نمبر 12 پہ سامعین کو متاثر کرنا، ٹو انفلوئنس آڈینسز۔ کاروباری ابلاغ کا یہ بھی مقصد ہے کہ آپ کے سامعین تک آپ کی طرف سے معلومات درست انداز میں پہنچیں تاکہ آپ ان کو متاثر کر کے اپنی پروڈکٹ کی فروخت میں، سیل میں اضافہ کرنے کے ساتھ ساتھ منافع کا ٹارگٹ بھی چھو لیں۔ اور یہ اسی وقت ممکن ہے جب آپ کاروباری ابلاغ کے مکمل عمل یعنی کمپلیٹ پروسیس کو اپنائیں اور اس عمل کو سمجھتے ہوئے پیغامات یا معلومات کی ترسیل کریں۔ اس کے بعد ہمارے پاس 13 نمبر پر ہے کاروباری ابلاغ کے مقاصد میں پیغامات کی مؤثر ترسیل، ٹو کمیونیکیٹ افیکٹولی۔ کاروباری ابلاغ کا یہ بھی مقصد ہے کہ آپ پیغامات کی ترسیل مؤثر انداز میں کرتے ہوئے ٹارگٹ حاصل کریں، معلومات کی مقدار کم کرتے ہوئے اس کی رفتار کو بڑھائیں اور مناسب منطقی انداز میں یعنی لاجیکل مینر سے ترتیب دیں اور سامعین یا گاہکوں کی دلچسپی کو مد نظر رکھ کر پیغام کو تیار کریں تو آپ اپنے ٹارگٹ حاصل کرنے میں آسانی محسوس کریں گے۔ اب ہم ڈیئر لسنرز اینڈ اسٹوڈنٹس جتنی بھی ہم نے بحث کی ہے تو اس بحث سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ کسی بھی کاروبار یا صنعت میں مینیجرز ایک مؤثر نظام ابلاغ یعنی کمیونیکیشن سسٹم کے ذریعے ہی لوگوں کے رویہ کو تبدیل کر سکتے ہیں۔ جب آپ کسی سے بات کرتے ہیں
या ख़तूत या रिपोर्ट्स लिखते हैं या टेक्स्ट करते हैं या ऑडियो पैगाम देते हैं, वीडियो पैगाम देते हैं, तो ना सिर्फ वो अशिया पर असरअंदाज होते हैं बल्कि अफराद पर भी उसका असर पड़ता है। और अगर तरसील मौसर अंदाज में ना की गई हो कि यानी कम्युनिकेशन प्रॉपर अफेक्टिव मैनर से ना की गई हो तो तहरीर, बोलचाल, लिखाई, यहाँ तक के फ़ैसलों के भी बुरे नताइज निकलते हैं। इसलिए अबलाग यानी कम्युनिकेशन का मकसद लोगों को इकट्ठा रखने में मदद करना, उनके रवैया में तब्दीली लाना, उनमें तहरीक पैदा करना और उन पर फैसले सादर करना है ताकि बेहतर नताइज हासिल किए जा सकें। तो डियर लिसनर्स एंड स्टूडेंट्स, आज का हमारा ये टॉपिक यहीं पे वाइंड अप होता है। अगले टॉपिक के लिए इजाज़त दें, नेक्स्ट टॉपिक के साथ फिर हाजिर होंगे। उस वक्त तक के लिए इजाज़त एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वन। अल्लाह हाफिज़।